मैं अभी आपने ये जो पूरी ऑक्सीजन बैंक की जो स्कीम है इसका भी इंट्रोडक्शन तारुफ आपने तफसील से सुन लिया। मैं सिर्फ इसमें चंद बातें ऐड ये करना चाहता हूँ कि मजलिस चैरिटी एजुकेशन रिलीफ ट्रस्ट के तहत ये पूरा काम आज यहाँ पर इंशाअल्लाह शुरू किया जा रहा है। और आप जानते हैं कि रबीउल अव्वल के मुबारक महीने में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अवाम से साल में एक मरतबा उनसे कंट्रीब्यूशन की अपील करती है, और जो पैसा जमा होता है इस ट्रस्ट में उसके ज़रिए से हम लोग हर साल बल्कि 2005 से गवर्नमेंट के स्कूल्स, ख़ास तौर से उर्दू मीडियम मदारिस स्कूल में हम लोग काम कर रहे हैं और एसएससी के एग्ज़ाम की फ़ीस भी देते हैं। और जो बच्चे एसएससी में उनका जीपीए हाईएस्ट होता है उनको कैश अवार्ड भी देते हैं। क्योंकि जब से कोविड शुरू हुआ है हम ये गवर्नमेंट स्कूल में स्कीम उस पर इम्प्लीमेंट नहीं कर सके, हम उसमें पैसा खर्च करते हैं। तो इसीलिए जब कि अब स्कूल्स बंद है और वो पैसा है तो हमने फैसला लिया कि इस तरह का एक काम करते हैं। ऑक्सीजन सिलेंडर्स को हमने बाज़ाब्ता ख़रीदा है, 250 सिलेंडर्स को हमने ऑक्सीजन सिलेंडर्स को ख़रीदा है। और इसमें दवाओं का भी जो मेडिकल किट है उन दवाओं का भी इस ट्रस्ट के तहत उसको हम लोगों ने ख़रीदा है। और तीसरी चीज़ ये है कि हेल्पलाइन के सिलसिले में भी जो 24 एग्जीक्यूटिव 20 कॉल एग्जीक्यूटिव जो काम करेंगे उनके भी अखराजात इसमें हमने शामिल किए हैं। तो कुल मिलाकर ये फर्स्ट फेज़ में करीब 1 करोड़ 40 लाख की लागत इस तमाम इस स्कीम में आ रही है। और मैं शुक्रगुजार हूँ एक्सेस फाउंडेशन का, उनके तमाम ज़िम्मेदारों का कि जिन्होंने हमको पूरा ताउन दिया। और मैं शुक्रगुजार हूँ कि उनके मातहत जो डॉक्टर्स हैं वो फ्री में अपनी सर्विसेज को प्रोवाइड कर रहे हैं। मेरी आवाम से गुजारिश है कि वो इस हेल्पलाइन नंबर पर फ़ोन करें और वहाँ से आपको डॉक्टर्स जो हैं वो आपसे बात करेंगे और उनके फ़ैसले और उनकी इजाज़त के बाद अगर वो कहते हैं कि किसी को ऑक्सीजन सिलेंडर देना है तो वो इत्तला यहाँ पर दी जाएगी। और जो पेशेंट हैं अगर वो नहीं आ सकते तो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अराकीन असम्बली, अराकीन बल्दिया, सदुर मोतमदीन, मुहिबान मजलिस इंशाअल्लाह ताला बहैसियत रज़ाकारा तौर पर वॉलंटियर का काम करेंगे और सिलेंडर वहाँ पर पहुँचाएंगे। मैं ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि ये ऐसा नहीं है कि कोई भी यहाँ पर आकर सिलेंडर लेके जा सकता है। आपको हेल्पलाइन पर फ़ोन करना पड़ेगा। जो डॉक्टर्स हैं वो देखेंगे, पूरा मायना करेंगे, जो भी सवालात हैं अगर वो मुतमईन होते हैं कि आपको मेडिकल किट से आपका इलाज हो सकता है तो वो मेडिकल किट आप तक पहुंचाई जाएगी। और अगर उनकी राय यह है कि नहीं बल्कि ऑक्सीजन सिलेंडर आपको फराहम करना है तो वो भी फराहम किया जाएगा। तो मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि इस स्कीम से आप इस्तेफ़ादा हासिल करिए। और साथ ही साथ डेक्कन मेडिकल कॉलेज से फारिग जो डॉक्टर्स ख़ास तौर से नॉर्थ अमेरिका में हैं वहाँ पर उन्होंने एक तंजीम बनाई, डेक्कन एलुमनाई ऑफ नॉर्थ अमेरिका। उसमें जनाब तारूद साहब उसके ज़िम्मेदार हैं। उन्होंने मुझे बाज़ाब्ता मैसेज भिजाया है और कहा कि असद साहब हम भी
اس میں اپنا تعاون دینے تیار ہیں، اور یہ بڑی اچھی بات ہے کہ امریکہ کے وہ ڈاکٹرز جو وہاں پر کووڈ کے اسپتال میں بھی کام کیے، کافی ایکسپرٹس بھی ہیں، وہ بھی انشاءاللہ تعالی ہم کو جو ٹیکنیکلی کچھ کرنا ہے وہ کر لیں گے، تو ان کو بھی انشاءاللہ اس میں شامل کریں گے۔ تو ہماری کوشش یہی ہے کہ اس نازک وقت میں، اس برے وقت میں ہم عوام کی تعاون کریں، اور ساتھ ہی ساتھ ہم ان اسپتالوں کا بھی ان سے بوجھ کم کرنے کی ہم کوشش کر رہے ہیں جو اسپتال میں ڈاکٹرز، نرسز، سماجی کارکن جو کام کر رہے ہیں وہ بھی کافی پریشر میں ہیں۔ تو ہماری کوشش یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی اگر یہ ہیلپ لائن سے لوگ رابطہ کریں گے اور یہ ڈاکٹر سے بات کریں گے تو شاید ان کی ڈاکٹرز کی سفارش اور ڈاکٹر کے ڈائگنوز پر انشاءاللہ ان کا علاج ہو سکتا ہے اور وہ مرض آگے بھی نہ بڑھے۔ تو میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ اس سے استفادہ حاصل کریے۔ آکسیجن سلنڈر جو کوئی بھی ڈاکٹرز کے بولنے پر جس کو بھیجایا جائے گا، میری ان سے گزارش ہے کہ یہ آپ اپنے گھر میں نہیں رکھیں گے، یہ آپ کی جائیداد نہیں ہے، نہ پراپرٹی ہے، بلکہ یہ مجلس چیریٹی ایجوکیشن ریلیف ٹرسٹ کی پراپرٹی ہے۔ اس کو واپس آپ کو کرنا پڑے گا تاکہ دوسرے جو جس کو ضرورت ہے ان تک ہم یہ ان کو فراہم کر سکیں۔ دعوے نہیں کر رہا ہوں، اور آپ اور ہم جانتے ہیں کہ یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے، اور بلکہ میں تو آج شکریہ ادا کرنا چاہوں گا نہ صرف تلنگانہ بلکہ ملک کے تمام وہ ڈاکٹرز کا، نرسز کا، پیرامیڈیکل سٹاف کا، فرنٹ لائن واریئرز کا، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے صحافیوں کا بھی، جرنلسٹ کا بھی، جو ایسے نازک وقت میں اور برے وقت میں جہاں پر ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کی موت ہو چکی ہے اور ہو رہی ہے، وہ اس طرح کا کام کر رہے ہیں۔ میں ان کو سلام کرتا ہوں، اور ہماری کوشش یہی ہوگی کہ جو ہم سے ہو سکتا ہے ہم کر رہے ہیں، اور میری عوام سے اپیل ہے کہ وہ اس سے استفادہ حاصل کریں۔ اس ہیلپ لائن پر فون کریے، اور تھوڑا صبر سے ہم کو کام کرنا ہے۔ میں جانتا ہوں کہ بہت زیادہ پریشر ہے اسپتالوں پر، اسپتال میں بیڈ نہیں ہے، اور اگر بیڈ مل بھی جاتا ہے تو وینٹیلیٹر نہیں ملتا ہے، اور پھر پرائیویٹ ہاسپٹلز میں بھی ہے، بہت سے مشکلات کا سامنا ہم تمام کو کرنا پڑ رہا ہے۔ بس انشاءاللہ ہماری کوشش یہی ہے کہ جو ہم اپنا اس میں تعاون کر سکتے، اور ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس میں تعاون کریں۔ میں اپنی جانب سے، اپنی پارٹی کی جانب سے ان تمام افراد خاندان کو جنہوں نے اپنے عزیز و قارب کو، اپنے دوستوں کو، اپنے گھر والوں کو، اپنی ماں کو، اپنی بیوی کو، اپنے بھائی بہن کو کھویا ہے، میں ان کو اپنی جانب سے ان کو تعزیت پیش کرتا ہوں۔ میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ کیسے ہم ان کو دلاسا دلا سکیں۔ بہرحال یہ ایک عجیب و غریب دور سے ہمارا وطن عزیز گزر رہا ہے، اور میں اپنی چھوٹی سی سیاسی زندگی میں اتنی بڑی تکالیف، اتنی بڑی مایوسی، اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کی موت میں نے کبھی نہیں دیکھی، اور بحیثیت ایک سیاست کے طالب علم کے نہ میں نے کہیں پڑھا کہ ہمارے ملک کی تاریخ میں اس طرح کا کبھی دور آیا ہوگا۔ اور مجھے یہ صاف طور پر کہنا پڑے گا کہ یہ سیکنڈ ویو جو کووڈ کی آئی ہے، اس کی ذمہ داری بھارت کے وزیر اعظم ہز ہائنس، ہز ہولینس شری نریندر مودی پر اور ان کی سرکار پر عائد ہوتی ہے۔ آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ یہ سیاسی بات کہہ رہے ہیں، میں یہ سیاسی بات کر بھی رہا ہوں، اور یہ سیاسی بات ہے نہیں بھی ہے، اس لیے کہ بھارت کے سمویدھان میں، بھارت کے آئین میں رائٹ ٹو لائف ایک فنڈامنٹل رائٹ ہے، فنڈامنٹل رائٹ ہے، انسان کی زندگی ایک فنڈامنٹل رائٹ ہے، اور یہ حکومت اس فنڈامنٹل رائٹ کو نہ سمجھی ہے، نہ اس کو
इम्प्लीमेंट करने का इनके पास कोई नेक नियति है। मैं ये क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि जनवरी में भारत के वजीर आज़म वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में तकरीर करते हुए ये कह दिए कि हमने कामयाबी हासिल कर ली। उन्होंने कह दिया वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम को कि दूसरे ममालिक हमारा मजाक उड़ा रहे थे, मगर हमने बता दिया कि कैसे भारत ने कोरोना से मुकाबला किया। आप पार्लियामेंट में, लोकसभा में जो प्रेसिडेंट डिबेट हुआ उसमें वजीर आज़म प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की स्पीच सुनी आप। स्पीच जब मैं सुन रहा था तो अफसोस हो रहा था, तकलीफ हो रही थी कि वो सीना तान कर कह रहे थे कि हमने कोरोना को ख़त्म कर दिया है।